भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो। उसी के वसीला से तुमको निजात भी मिलती है, बशर्त ये कि वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ। चुनांचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए हुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा और कैफा को और उसके बाद 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद है और बाद सो गए। फिर याकूब को दिखाई दिया, फिर सब रसूलों को और सबसे पीछे मुझको जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ दिखाई दिया। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना गया, आप सबों की बाइज़ बरकत हो। आमीन। शुक्रिया रशीद रखें। आज बड़ी अहम इबादत है हमारे ईमान के मुताबिक और बड़ा अहम दिन है। छोटी ईद है कि बड़ी ईद है। बड़ा दिन बड़ा अक्सर हम कहते हैं बड़ा दिन, और इसको अक्सर हम छोटी ईद कहते हैं, लेकिन हमारे जो बुजुर्गाने दीन हैं वो कहते हैं कि ये सबसे बड़ी ईद है, इसलिए हमें बड़ी खुशी करनी चाहिए क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। हमारे ईमान का मरकजी जो नुक्ता है वो यीशु मसीह का जी उठना, उसका पैदा होना हमारे ईमान का हिस्सा है, उसका सलीब दिया जाना हमारे ईमान का हिस्सा है, उसका दफन किया जाना हमारे ईमान का हिस्सा है। अगर ये सारी बातें होती और यीशु मसीह जी ना उठते तो हमारा ईमान नामुकम्मल था और हमारा यीशु मसीह पर ईमान लाना बेफायदा था। उसका पैदा होना, उसका सलीब दिया जाना, कोड़े खाने, सारा कुछ अपनी जगह पे दुरुस्त है, लेकिन यीशु मसीह का जी उठना जो सबसे बड़ी हकीकत है और हमारे ईमान के लिए बहुत अहम वाक़या है। इसलिए हम देखते हैं जब यीशु मसीह को कब्र में रखा गया, बड़े पहरे लगाए ताकि उस सच्चाई को छिपाया जाए, उस सच्चाई को रोका जाए और यीशु मसीह को जीवने से रोका जाए। और जो सच्चाई लोगों की निजात बननी थी, जो सच्चाई दुनिया का कफारा बनना था, जो सच्चाई दुनिया को खुदा की बादशाही में लेकर जाने वाली थी, तो सच्चाई को बड़े सोच से साफ करने की कोशिश की गई, लेकिन सच्चाई रुकी नहीं, सच्चाई साफ नहीं हुई, सच्चाई छिपी नहीं, सच्चाई को कोई दबा नहीं सका। इसलिए हमारे लिए बहुत बड़ी ईद है और यीशु मसीह का जी उठना एक बहुत बड़ी हकीकत है और इस हकीकत को कोई शख्स, दुनिया की कोई हस्ती छिपा नहीं सकता। इसलिए पौलुस रसूल उस सच्चाई को, इस ईमान को, इस हकीकत को, इस बयान को, इस ईमान को बड़ी ही सिपाही और बड़े ही मजबूत तरीके से, बड़ी ही मजबूत दलील देकर और बड़े ईमान के साथ और बड़े जोश और जज्बे के साथ और बड़े ही अपने पूरे जोर के साथ वो बयान करता है ताकि लोगों को पता चले यीशु मसीह क्या हुआ है, जी उठा है कि ये बहुत बड़ी सच्चाई है। इसके बगैर एक मसीही ईमानदार शख्स का ईमान अधूरा, इसलिए बहुत बड़ी सच्चाई है। और वो फिर बयान करता बड़े अच्छे तरीके से कहता है, ये भाइयों मैं तुम्हें वही खुशखबरी देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, और ये बात मुझे खुदावन से पहुंची। और फिर दलील देता है कि पहले किसको, यीशु मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक क्या हुआ, किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के वास्ते नंबर 1 हुआ, नंबर 2 दफन हुआ,
और जो तीसरी हकीकत है, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, ये हकीकत वो बयान करता। फिर दलील देता, पहले कैफा को दिखाई दिया, शमन पतरस का दूसरा नाम कैफा है, और फिर कहता है फिर 12 को दिखाई दिया, 12 रसूलों को, और ये दलील दे देकर उनके ईमान की मजबूती को बयान करता है, उनके ईमान को मजबूत करता है। फिर 500 से ज्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, और फिर कहता है जेल में से अक्सर अब तक मौजूद हैं, बाद सो भी गए हैं। और फिर कहता है फिर याकूब को दिखाई दिया। क्यों मुकद्दस याकूब रसूल का नाम अलग बयान कर रहा है? क्योंकि मुकद्दस याकूब रसूल यीशु मसीह के अंदरूनी हल्के में आते थे, इसलिए बहुत बड़ा हुआ था। गवाही के तौर पर मुकद्दस याकूब रसूल का जिक्र किया जाता है। फिर कहते हैं फिर सब रसूलों को दिखाई दिया, और सबसे पीछे मुझको जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ दिखाई दिया। कहता मैं यीशु मसीह को जिंदा नहीं देख सका, मैंने रोया में देखा, लेकिन मैं उस पर ईमान रखता। इसलिए वो कहता सबसे बाद में मुझे दिखाई दे, मैं अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ, मैंने उसको देखा नहीं ज़मीनी जिंदगी में, मैंने उसके साथ वक्त नहीं गुजारा, और मैंने कभी उससे बात नहीं की, इसके बावजूद मैं उसके जीतने पर ईमान रखता, क्योंकि ये ईमान का खासा। और इस सारे बाब में पौलुस रसूल कुरिन्थस के लोगों को दलीलें दे देकर और बयान दे देकर कलाम की स्पोर्ट के साथ कलाम के हवाला जात देकर जब आगे हम पढ़ते हैं, और सारा बात जो है इसकी तकरीबन इसकी 58 आयात हैं, और इन 58 आयात में पौलुस रसूल एक ही बयान देता है, एक ही बात पर जोर देता है, एक ही हकीकत को बयान करता है, यीशु मसीह जी उठा है। यीशु मसीह का जी उठना हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसके बीच कहता है लेकिन फिर हकीकत मसीह मुर्दों में से जी उठा है, और जो सो गए हैं उनमें से पहला फल हुआ, क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क़यामत भी हुई। इसलिए आज हम इस जेल को ईद क़यामतुल मसीह कहते हैं, ईस्टर भी कहते हैं, ईद क़यामतुल मसीह भी कहते हैं, यीशु मसीह के जी उठने की ईद भी कहते हैं। अपने ईमान का इजहार और अपने ईमान की मजबूती और अपने मजहबी ईमान को पेश करते हैं कि यीशु मसीह जी उठा। इसलिए ये बयान और ये आयात, इन आयात से हमारे ईमान को तक़वियत मिलती है। गीत भी हमने गाया, सारी कब्रां दे विचों एक ही कब्र खाली है, वो किसकी है? यीशु मसीह। और वो खाली है आज तक। आज भी जो लोग उधर जाते हैं और उस कब्र की ज़ियारत करते हैं और वो देखते हैं खाली है, और खाली इसलिए रखी गई क्योंकि ये दायमी हकीकत है, और ये बड़ी मजबूत तरीन हकीकत है, और ये बहुत बड़ी सच्चाई है। पूरी दुनिया में एक कौम के लिए नहीं, एक कबीले के लिए नहीं, एक मजहब के लिए नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए बड़ी ही अहम तरीन हकीकत है, सच्चाई है, जिसको आज तक दुनिया छिपा नहीं सकती। और पौलुस रसूल बड़ी दलील दे के कहता है यीशु मसीह के किताब मुकद्दस के मुताबिक सपोर्ट किसकी देता है या दलील किसकी देता है? किताब मुकद्दस कलाम की सपोर्ट करता है, अपनी बात नहीं करता। सबसे पहले उसने कलाम को सपोर्ट किया, कलाम का सहारा लेकर कलाम को बयान करते हुए उसने ये बातें की हैं। जिसका बहन कह रही थी कि अगर यीशु मसीह ना जी उठते तो आज हम भी बोतलें लेकर कहाँ जाते? दरबारों पे। क्या आज भी जाते हैं? आज भी जाते। इसका मतलब इस सच्चाई से अभी लोग ना वाकिफ। इस हकीकत से पौलुस बड़ी दलीलें देता है। कभी कहता 500 को दिखाई दिया है, फिर कहता मुझे भी दिखाई दिया, फिर कहता याकूब को दिखाई दिया, फिर कहता 12 रसूलों को दिखाई दिया, फिर मुख्तलिफ तरह से बड़े ही दलीलें देता है ताकि लोग इस सच्चाई पर ईमान लाएं। और
اور جو شخص ایمان لائے گا وہی نجات پائے گا. جو سچائی سے نا واقف ہو وہ کبھی عذاب نہیں ہو سکتا. لکھا ہے یوحنا کی انجیل میں یسوع مسیح کے الفاظ ہیں تم سچائی سے واقف ہو, سچائی تم کو کیا کرے گی؟ ورنہ آج بھی جو لوگ اس سچائی سے, اس حقیقت سے نا واقف ہیں وہ غلام ابلیس بندے ہوئے ہیں اور وہ کوٹے لے کر جاتے ہیں, وہ قبروں پہ جاتے ہیں, وہ مردوں کے آگے جھکتے ہیں. اور پالوس رسول اس سچائی کو بڑے واضح طور پر بڑی مضبوط دلیلیں دے کر بیان کرتا ہے تاکہ لوگ جو گرنتھس کی کلیسیا اس وقت مجروح تھی اور ان کو آزادی دلوانا چاہتا ہے, یہ اس کے اندر سچائی ہے جو بیان کرتا ہے. اس لیے آج بھی جو لوگ سچائی سے نا واقف ہوں, نہ ان کو عبادت کا کوئی خیال ہوگا, نہ ان کو یسوع مسیح کی محبت سے کوئی لگاؤ ہوگا, نہ ان کو خدا کے بیٹے سے کوئی لگاؤ ہوگا, نہ وہ آسمان کی بادشاہی کے بھید کو اور راز کو سمجھیں گے. اس لیے جس قدر کوئی شخص اس سچائی کو جانے گا وہی اس کو بیان کرے گا. کیسے؟ پالوس رسول ہی کہتا ہے میں خوشخبری سنانا مجھ پر کیا ہے؟ فرض, واجب, لازمی, ضروری ہے. بلکہ اگر میں خوشخبری نہ سناؤں تو مجھ پر کیا ہے؟ افسوس. جو لوگ اس سچائی کی خوشخبری پر ایمان نہیں لاتے اور ان پر افسوس. پالوس رسول کہتا ہے, وہ کہتا ہے خوشخبری نہ سناؤں تو مجھ پر افسوس. خوشخبری کون سنائے گا؟ جس کے پاس خوشخبری ہوگی. خوشخبری کا پرچار کون کرے گا؟ جس کے پاس خوشخبری ہوگی. بیٹے کو کون بیان کرے گا؟ جس کے پاس بیٹا ہوگا. اور خالی قبر کو کون بیان کرے گا؟ جو خالی قبر کی سچائی سے واقف ہو. اس لیے جس کے پاس سچائی ہوگی وہی بیان کرے گا. اور جو شخص سچائی نہیں رکھتا وہ بیان نہیں کر سکتا, بیان نہیں کرے گا. اور جو بیان نہیں کرے گا اس پر افسوس. پالوس رسول کہتے ہیں اپنے وقت مجھ پر افسوس اگر میں سچائی بیان نہ کروں. اس لیے مقدس پالوس رسول جو کئی ہزار سال پہلے وہ اس سچائی پر قائم تھا, لوگوں کو کہتا ہے یہ سچائی حقیقت ہے, اس کو اپنی زندگی میں لیں. اور ایک حوالہ ہم دیکھیں گے کیسے ہم اس سچائی کو اپنی زندگی میں لے سکیں. یسوع مسیح کی خالی قبر ہماری آج زندگی پر کیا افیکٹ کرتی ہے, کیا اثر کرتی ہے, یا اس کا جی اٹھنا ہمارے لیے کیسے بامانی بن سکتا ہے, بامقصد بن سکتا ہے. ورنہ اس کا جی اٹھنا اگر ہم سچائی سے نہ واقف ہیں ہمارے لیے بے فائدہ ہے. اس لیے پالوس رسول کہتا ہے اگر مسیح جی نہیں اٹھا تو ہمارا ایمان لانا بے فائدہ ہے. اگر ہمارا ایمان لانا بے فائدہ ہے تو ہم نجات نہیں پائیں گے. اس لیے گرنتھس سے کافی دیکھیں 5واں باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے تاکہ اس کی روح خدا یسوع کے دل نجات پائے. تمہارا فخر کرنا خوب نہیں. کیا تم نہیں جانتے کہ تھوڑا سا خمیر سارے گندے ہوئے آٹے کو کیا کر دیتا ہے؟ خمیر کر دیتا ہے. پرانا خمیر نکال کر اپنے آپ کو پاک کر لو تاکہ تازہ گندا ہوا آٹا بن جاؤ. چنانچہ تم بے خمیر ہو کیونکہ ہمارا بھی فسا یعنی مسیح قربان ہوا. پس آؤ ہم عید کریں, اس کے جیونے کی, اس کے قربان ہونے کی عید کریں. عید کا مطلب ہے خوشی کریں. خوشی کا مطلب بائبل مقدس کے مطابق خوشخبری پر ایمان لائیں اور خوش ہوں کہ ہمیں نجات ملی. اس لیے سمجھتے ہیں یسوع مسیح ہمارے لیے زندہ ہوا ہے اور ہمیں اس نے آزاد کیا, تو پھر کس قدر ہمیں خوشی ہونی چاہیے. اور خوشی کا اظہار کیسے کریں گے؟ کہتے آؤ ہم عید کریں. جس آج ہم عید کر رہے ہیں
خدا کی حضوری میں کہتے ہیں آؤ ایک کریں اس خوشخبری کو جس پر ایمان لائے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کریں، منائیں۔ اور کیسے منائیں؟ نہ پرانے خمیر سے، نہ بدی سے اور شرارت کے خمیر سے، بلکہ صاف دلی اور سچائی کی بے خمیر روٹی سے۔ اس لیے ہمیں یسوع مسیح کا جیونا ہمارے اوپر کیا افیکٹ کرتا ہے، کیا اثر رکھتا ہے۔ ہم کلام سنتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، عطیہ جات دیتے ہیں اور خدا یسوع مسیح پر بڑا پکا ایمان ہے، لیکن ہماری زندگی پر اس کے جیونے کا کیا اثر؟ وہ ایک حوالہ پڑھیں گے، ایک شخص کی زندگی میں یسوع مسیح کی موت نے کس قدر افیکٹ کیا، اس نے کلام نہیں سنا، اور وہ شخص مسیحی نہیں تھا، یہودی نہیں تھا، یسوع مسیح کا پیروکار نہیں تھا، لیکن اس کی زندگی میں خدا یسوع مسیح کی موت نے کس قدر افیکٹ کیا، اثر کیا، کس قدر تبدیلی پیدا کی۔ آج یسوع مسیح کا جیونا ہماری زندگی میں کیا تبدیلی لاتا ہے۔ حوالہ دیکھیں گے لوکا کی انجیل میں سے، اس کا 23واں باب، ایک آیت ہم دیکھیں گے۔ کلام پاک میں لکھا ہے 46 آیتیں۔ پھر یسوع نے بڑی آواز پکار کر کہا، اے باپ، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ یہ کہہ کر دم دے دیا۔ یہ معجزہ دیکھ کر صوبیدار نے خدا کی تمجید کی اور کہا، بے شک یہ آدمی راست باز۔ تبدیلی نظر آتی؟ میرے خیال میں یہ شخص یسوع مسیح کا فالوور نہیں تھا، پیروکار نہیں تھا، نہ یہ یہودی تھا، نہ یہ شخص مسیحی تھا، یہ رومی سپاہی تھا۔ اور جب یسوع مسیح کی موت ہوئی، جب یسوع مسیح نے جان دی، اس قدر خداوند یسوع مسیح کی حضوری اور اس کی موت کا اثر اور اس کے جلال کی تجلی اس شخص کو ٹچ کیا۔ اس نے کہا، بے شک یہ آدمی راست باز، اس نے خدا کی تمجید کی۔ یہ ہے یسوع مسیح کی زندگی کا افیکٹ دنیا۔ ہم مسیح ہیں، ہم پر یسوع مسیح کی موت اور اس کا دفن کیا جانا اور اس کا جیونا کیا افیکٹ کرتا ہے۔ لکھا نہیں ہوا یہ سب کہ میرے خیال میں کوئی کلام نہیں سنا ہوگا، لیکن یسوع مسیح کی موت اور یسوع مسیح کی حضوری اور خدا کے روح نے اس کو اس قدر توڑا، تبدیل کیا۔ لکھا اس نے خدا کی تمجید کی، کہا یقیناً یہ خدا ہے، یہ آدمی راست باز، اس کی زندگی میں تبدیلی ہے۔ یسوع مسیح کا جیونا ہم پر کیا افیکٹ کرتا ہے، کیا اس سچائی سے کتنا ہم کتنا واقف ہے، کتنی واقفیت ہم رکھتے ہیں۔ اور اس رسول بڑے زور سے کہتا ہے، پھر حقیقت مسیح مردوں میں سے جی اٹھا۔ صرف یہ بات نہیں کہتا، بلکہ وہ کہتا ہے آپ اس کے جی اٹھنے سے کیا آپ اثر لیتے ہیں، کیا فائدہ اٹھاتے ہیں، کیا آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی ہے؟ اگر نہیں تو اس کا جی اٹھنا ہمارے لیے کیا ہے؟ بے فائدہ ہے۔ آئیں اپنی کو بات کر کے سوچیں گے، میری زندگی پر یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا کیا افیکٹ ہوا ہے، کیا اثر ہوا ہے، کیا میری زندگی میں تبدیلی ہے؟ اگر میں اس سچائی جو قبر خالی ہے یسوع مسیح کی، اور وہ آسمان پر چلا گیا اور اس نے ہمارے لیے قبر، موت، ابلیس پر فتح پائی، میری زندگی میں ان ساری باتوں کا